बिजली बिलों में टैक्सेस और बढ़ती महंगाई के खिलाफ एहतजाजी रैली फैसलाबाद के चेहरी बाजार से घंटाघर चौक तक रैली निकाली गई। एहतजाजी रैली अंजुमन ताजरान कचहरी बाजार की जानिब से निकाली गई। रहनुमा अंजुमन ताजरान शेख सलमान आरिफ की ज़ेर क़यादत रैली निकाली गई। सलमान आरिफ का कहना है कि बिजली के बिलों में बेजा टैक्सेस मुस्तरद करते हैं, महंगाई ने अवाम का जीना मुश्किल कर दिया है। देखिए जी, आज की रैली जो है वो बड़ा क्लियर स्टैंड था कि ये जो जुल्म ज्यादती और नाइंसाफ़ी की इंतहा है कि 4 महीने पहले तक जो बिजली का बिल ये पाकिस्तानी कौम 20-22 रुपए पर यूनिट दे रही थी, आज वो 60 रुपए यूनिट तक हम लोग वो बिल पे कर रहे हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन बेचारों के पास वो पैसे ही नहीं हैं कि वो बिल उतार सकें। और इंटरनेशनली पेट्रोल कम होता है तो यहाँ पर पेट्रोल बढ़ जाता है, और पूरी दुनिया में अगर कोई चीज़ सस्ती हो महंगी होती है तो ये 2 गुना ज़्यादा बढ़ा देते हैं, और कम होती है तो ये कम करने की बजाय बढ़ा देते हैं। और उस पर ये भूंडी किस्म की दलील देते हैं कि जनाब कर्जे बहुत हैं, IMF के साथ जो है वो हमारा मुआहिदा है। भाई मैं ये सवाल करता हूँ कि कर्जे किसने लिए? कर्जे पाकिस्तानी अवाम ने तो नहीं लिए, कर्जे तो इन जालिम पेशावर इब्नुल वक्त सियासतदानों ने लिए। ये लेके खा गए, इन्होंने करप्शन की, इन्होंने अपनी जायदादें बाहर बनाई, इन्होंने ऐसे मंसूबे बनाए जो प्रोडक्टिव की बजाय मेट्रो ट्रेन और इस तरह की ये चीज़ें इन लोगों ने शुरू की। तो हम बार बार इनके किए गए गुनाहों का हम हिसाब या जवाब या वो जुल्म बर्दाश्त क्यों करें? हमारा कोई कसूर नहीं है ना, हमने तो कर्जे नहीं लिए ना, कर्जे तो ये खुद लेते हैं। अगर आवाम को इसका रिलीफ हो तो हमें सहूलतें दें, हमें तो कोई सहूलतें मिलती नहीं। कर्जे लेके ये मौज करते हैं और ये मौज करते रहेंगे जब तक हमारा हाल यही रहेगा। मैंने कल से लेके आज तक इतनी स्ट्रगल की है, लोगों को इन्विटेशन दी है कि आप आओ और हम आवाज़ बुलंद करें। देख लें कचहरी बाजार के कितने को लोग आए हैं, ये ताजर कितने को लोग आए हैं। इन्हें अपना एहसास खुद ही नहीं है। अगर ये इनका अपना एहसास खुद ही नहीं करेंगे तो गवर्नमेंट क्यों करेगी? कमर्शियल सार्फिन के बिलों से सेल टैक्स निकलेगा, घरेलू सार्फिन के बिलों से नहीं। फेस्को ने तमाम डिवीजन दफातर को हिदायत जारी कर दी। फेस्को ने सार्फिन में FPA से मुतल्लिक आगाही मुहिम शुरू करने का फैसला भी कर लिया। इसी बारे में मजीद जानते हैं अवैस अली से। जी अवैस, कहिएगा। बिल्कुल, कमर्शियल कनेक्शंस के बिजली के बिलों से रिटेलर सेल टैक्स जो है वो निकाला जा रहा है, जबकि घरेलू सार्फिन के बिलों से किसी किस्म का कोई टैक्स जो है वो माफ़ नहीं किया जा रहा और ना ही निकाला जा रहा है। इससे मुतल्लिक फेस्को हेड क्वार्टर की जानिब से तमाम सब डिवीज़न और डिवीज़न दफातर को खसूसी तौर पर हदायत जारी कर दी गई हैं कि वो कमर्शियल सार्फिन जिनके बिजली के बिलों में रिटेलर सेल टैक्स शामिल होकर आया था, उनके बिजली के बिलों से वजारत तवानाई पावर डिवीज़न की हदायत पर सेल टैक्स जो है वो निकाला जा रहा है, जबकि घरेलू सार्फिन के बिजली के बिलों से किसी किस्म का टैक्स निकालने की कोई हदायत फेस्को को वजारत तवानाई पावर डिवीज़न से मौसूल नहीं हुई है। फेस्को की जानिब से ये हदायत भी जारी की जा रही हैं तमाम तर रेवेन्यू दफातर को और रेवेन्यू ऑफिसर्स को और डिवीज़न दफातर को कि सार्फिन को जो है वो इससे मुतल्लिक आगाह किया जाए कि बिजली के बिलों से FPA निकालने की किसी किस्म की कोई जो हदायत हैं वो वजारत तवानाई पावर डिवीज़न से मसूल नहीं हुई है। जबकि जिन सार्फिन के बिजली के बिलों से सेल टैक्स निकाला जा रहा है वो रिटेलर सेल टैक्स है, जो कमर्शियल सार्फिन के बिजली के बिलों से निकाला जा रहा है वजारत तवानाई पावर डिवीज़न की हदायत पर। और फेस्को की जानिब से तमाम तर अमला को खसूसी तौर पर हदायत भी जारी कर दी गई हैं और फेस्को की जानिब से आगाही मुहिम का भी जो है वो सब डिवीज़न और डिवीज़न दफातर में आगाज़ कल से जो है वो कर दिया जाएगा कि FPA जो है वो बिजली के बिलों से ताहाल जो है वो नहीं निकाला जा रहा और ना ही वजारत तवानाई पावर डिवीज़न की जानिब से घरेलू सार्फिन के बिलों से टैक्स नहीं निकलेगा। शुक्रिया अवैस अली अपडेट करने के लिए। अभी आपको बताएं, झांग में मजीद अमजद पार्क में 3 साल कबल बनाए जाने वाले पब्लिक टॉयलेट ताहाल ना खोले जा सके। पार्क में आए शहरियों को मुश्किलात का सामना है। इसी बारे में मजीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदा वसीम अजीज से। जी वसीम, कहिएगा।
جی بالکل، جنگ میں مجید امجد پارک میں عرصہ 3 سال قبل جو ہے وہ پبلک ٹوائلٹ بنائے گئے تھے شہریوں کے لیے، جو ہے وہ یہ پبلک ٹوائلٹ تاحال نہ کھولے جا سکے۔ پبلک ٹوائلٹ ضلعی جو ہے وہ انتظامیہ کے ماتحت بنائے گئے تھے۔ یہ ضلع کونسل اور کچہری اور اسی کے ساتھ ڈپٹی کمشنر آفس ہو یا ڈی پی آفس بالکل ہی اس کے عقب میں موجود ہیں۔ یہاں پر دن میں آئے سائلین کو بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے، رات کو آئے خاص طور پر فیملیز کو، پارک میں آئی فیملیز کو خاصی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، عرصہ دراز سے پبلک ٹوائلٹ بند پڑے ہیں، تو اس سے کیا مشکلات کا سامنا ہے؟ جی السلام علیکم سر، سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ حکومت کی نااہلی ہے کہ یہ پبلک ٹوائلٹس ابھی تک بند ہیں۔ شہری انتظامیہ جو ہے، ضلع انتظامیہ، ان کی بھی نااہلی ہے کہ یہ ابھی تک پبلک ٹوائلٹ جو بند ہے، ہمارے سامنے یہ دیکھ سکتے ہیں۔ رات کو بھی فیملیز آتی ہیں، ہم یہاں پہ جوگنگ کے لیے آتے ہیں، صبح ٹائم میں بھی بہت سی فیملیز آتی ہیں جوگنگ کے لیے، لیکن یہ پبلک ٹوائلٹ تاحال بند ہیں۔ اور ہم مطالبہ کرنا چاہتے ہیں اس چینل کی تھرو کہ جلد سے جلد پبلک ٹوائلٹ کھولے جائیں تاکہ شہری جو ہیں وہ اس مشکلات سے سامنا نہ کرنا پڑے شہریوں کو۔ اگر شہری یہاں پر آتے ہیں تو ان کو اگر حاجت ہو جاتی ہے تو ان کو یا تو کوئی مسجد دیکھنی پڑتی ہے یا پھر ان کو کہیں دور دراز جانا پڑتا ہے، یا جو دور دراز گھروں سے آئے ہوتے ہیں ان کے لیے تو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو ہماری انتظامیہ سے یہی گزارش ہے کہ جلد سے جلد ان ٹوائلٹس کو اوپن کیا جائے تاکہ عوام اس کا بھرپور فائدہ اٹھا سکے۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ کو اس پر نوٹس لینا چاہیے اور پبلک ٹوائلٹس کو اوپن کرنا چاہیے تاکہ دور دراز سے آئے شہری جو واک کے لیے آتے ہیں ان کو جو ہے وہ کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جی شکریہ وسیم، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، چنیوٹ میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ تھم نہ سکا۔ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھنے سے معمولات زندگی بری طرح متاثر ہونے لگے۔ شہر کے بیشتر علاقوں میں وقفے سے بجلی غائب ہے، گھروں میں پانی ختم ہو چکا۔ لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا مطالبہ ہے لوگوں کا۔ اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں نمائندہ سٹی 41 عبدالقدیر سے۔ جی عبدالقدیر، بتائیے گا۔ چنیوٹ میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ روز بروز بڑھا ہے، جس کے باعث گھریلو صارفین جہاں پریشان ہیں تو وہیں کاروباری طبقہ بھی شدید پریشانی میں مبتلا دکھائی دے رہا ہے۔ چنیوٹ میں بات کی جائے تو دورانیہ 3 سے 4 گھنٹے دیہی علاقوں میں، جبکہ شہری علاقوں میں بھی یہی صورتحال ہے اور شہریوں کو شدید اس گرمی کے موسم میں دشواری کا سامنا ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ صرف دیکھیے کہ ایک طرف جہاں فیسکو کی جانب سے بل جو ٹیکس لگائے جا رہے ہیں تو دوسری جانب لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھا ہے، کیا کہتے ہیں؟ جی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ اس طرح بڑھا ہوا ہے کہ کوئی کاروبار نہیں ہو رہا، کام کرنا شروع کرتے ہیں بجلی چلی جاتی ہے، 2 گھنٹے بعد پھر گھنٹہ آتی ہے، 2 گھنٹے چلی جاتی ہے۔ اس طرح 8-10 گھنٹے شہر میں بجلی جا رہی ہے۔ بل اتنے زیادہ آئے ہوئے ہیں کہ انہوں نے ہمیں ذہنی اور نفسیاتی مریض کر دیا ہے صرف اور صرف واپڈا نے۔ شکریہ سر۔ بالکل، اس حوالے سے جو شہری ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ فیسکو کی جانب سے آئے روز بجلی کے بلوں میں ٹیکسز تو لگائے جا رہے ہیں، لیکن جو بجلی کا دورانیہ ہے، لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ ہے، وہ روز بروز بڑھا ہے، جس کے باعث گھریلو صارفین شدید پریشان ہیں، جبکہ کاروبار بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ شہریوں کا یہ مطالبہ ہے کہ جلد سے جلد اس بڑھتی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا جائے تاکہ شہریوں کو پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اعلانیہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ شکریہ عبدالقدیر تفصیلات کے لیے۔ محکمہ CNW نے ریجنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ محکمہ بہبود آبادی فیصل آباد کے لیے مزید 2 کروڑ کے فنڈز جاری کر دیے۔ CNW کا بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کو مراسلہ جاری۔ اسی حوالے سے بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ عمران اسلم سے۔ جی عمران، بتائیے گا۔ جی بالکل، فیصل آباد میں محکمہ بہبود آبادی کی اسکیم کے لیے مزید 2 کروڑ کے فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں۔ محکمہ کمیونیکیشن ورکس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے محکمہ بلڈنگ کو 2 کروڑ کے فنڈز دے دیے گئے ہیں۔ ریجنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ جو سرگودا روڈ پر تعمیر و مرمت کا کام یہاں پر جاری ہے، وہاں پر تمام تر آسائشیں محکمہ بہبود آبادی کے جتنی بھی لیب ٹیسٹنگ، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کلاس روم سمیت تمام ایک RT سینٹر کی تشکیل نو کا کام جو ہے وہ مکمل کیا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے محکمہ CNW کی جانب سے محکمہ بلڈنگ کو مزید 2 کروڑ کے فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں۔ چیف انجینئر پنجاب بلڈنگز کی جانب سے SC محکمہ بلڈنگ کو مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے اور مراسلے کے تحت محکمہ بلڈنگ 2 کروڑ کی لاگت سے RTI کے بقیہ حصے کی تعمیر و مرمت کے لیے جو ہے وہ 2 کروڑ کے فنڈز خرچ کرے گا۔ جی شکریہ عمران اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، ڈپٹی کمشنر چنیوٹ کیپٹن ریٹائرڈ ندیم ناصر کا تبادلہ ہو گیا۔
नदीम नासिर को डिप्टी कमिश्नर सरगोदा तैनात कर दिया गया। फारूक रशीद नए डिप्टी कमिश्नर चन्योड़ तैनात हो गए। हुकूमत पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आपको बता रहे हैं, डिप्टी कमिश्नर चन्योड़ कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर का तबादला हो गया। नदीम नासिर को डिप्टी कमिश्नर सरगोदा तैनात कर दिया गया। फारूक रशीद नए डिप्टी कमिश्नर चन्योड़ तैनात किए गए। हुकूमत पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। फैसलाबाद असलहा ब्रांच का तमाम रिकॉर्ड ऑनलाइन किए जाने का आगाज कर दिया गया। 1947 से अब तक तमाम डेटा मैनुअल से कंप्यूटराइज किया जाएगा। इंचार्ज असलहा ब्रांच शहजाद बेग का कहना है कि कुल 198 मैनुअल रजिस्टर का तमाम रिकॉर्ड कंप्यूटराइज किया जाएगा। अब तक 50,000 से ज़ायद मैनुअल लाइसेंस का डाटा कंप्यूटराइज किया जा चुका है। इसी बारे में मजीद जानते हैं वकास अहमद बेग से। जी वकास, बताइएगा। जी बिल्कुल, असला लाइसेंस के हवाले से अगर बात की जाए तो फैसलाबाद में तमाम तर मौजूद ऐसे असला लाइसेंस का डाटा जो कि मैनुअल तौर पर लिखा गया था 1947 से लेकर अब तक का, उस तमाम डाटे को जो है वो कंप्यूटराइज करने की कोशिश की जा रही है ताकि तमाम तर खामियां जो है वो उसको दूर किया जा सके। असला लाइसेंस ब्रांच डिप्टी कमिश्नर ऑफिस फैसलाबाद के अंदर ये काम जो है बड़ी तेज़ी से जारी है। अभी तक की अगर बात की जाए तो 50,000 से ज़ायद असला लाइसेंस का डाटा जो है उसको मैनुअल रजिस्टर से कंप्यूटर में नकल कर लिया गया है ताकि तमाम तर खामियां जो है वो दूर की जा सकें। इंचार्ज असला ब्रांच हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद बेग, इनसे भी हम पूछेंगे। शहजाद साहब, ये बताइएगा कि कुल कितने रजिस्टर्ड हैं और अभी तक कितनी एंट्रीज जो हैं उनको कंप्यूटर में मुकम्मल किया जा चुका है? सबसे पहले तो मैं डीसी साहब का शुक्रिया अदा करूंगा, जो डीसी साहब फैसलाबाद हैं, उन्होंने ये एक बड़ा अच्छा काम शुरू करवाया है ताकि जो मैनुअल रजिस्टर हैं वो कंप्यूटर पे आ जाएं। तो उसके अलावा जो एंट्रीज़ की बात है, ये 50,000 के करीब तक हमने लाइसेंस जो मैनुअल है वो हमने कंप्यूटराइज कर दिया है। और दूसरा जो है 198 जो है रजिस्टर हैं और 1947 से लेकर हमारे पास तकरीबन 2012 तक जो है हमारे पास डाटा मौजूद है। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा कि कंप्यूटराइज डाटा मुकम्मल होने के बाद इसकी क्या फ़वाइद हासिल हो सकेंगे, आम शहरी को इसका क्या फ़ायदा होगा? आम शहरी को ये फ़ायदा होगा कि अगर इसमें कोई भी खुर्द बुर्द की गई है तो उसमें सबसे ज़्यादा कमी वाज़ह होगी कि भाई ये हमारा जो कंप्यूटराइज लाइसेंस कंप्यूटर हो चुका है मैनुअल रजिस्टर से, तो उसमें कमी बेशी ये होगी कि भाई उसको आसानी हो जाएगी, हमें कंप्यूटर में देखने में भी आसानी हो जाएगी। हमारे पास एक सॉफ्टवेयर आ जाएगा, सॉफ्टवेयर जो वेबसाइट पे वो चला जाएगा, तो उसमें हमें सबसे ज़्यादा जो हमारे पास जो क्लाइंट आएंगे, जो हमारे पास जो लाइसेंस चेकर आएंगे, तो उनको सबसे ज़्यादा आसानी ये होगी, हम कंप्यूटर से देख के उनको बता सकते हैं कि ये आपका लाइसेंस जाली है या असली है। जी बिल्कुल, तमाम तर ऐसे लाइसेंस जो मैनुअल अदवार में जो है वो बनाए गए, उन तमाम का डाटा जो है वो मुरतब किया जाएगा कंप्यूटराइज। इस हवाले से अगर मैं कुल तादाद की बात करूं तो 198 के करीब ऐसे रजिस्टर्ड हैं जिन पर मैनुअल असला लाइसेंस बनाए गए। अभी तक 50,000 से ज़ायद असला लाइसेंस जो हैं वो कंप्यूटराइज किए जा चुके हैं, जबकि मजीद असला लाइसेंस को कंप्यूटराइज किए जाने का सिलसिला जारी है और आने वाले 3 माह में फैसलाबाद का तमाम तर मैनुअल असला लाइसेंस का डाटा जो है वो कंप्यूटराइज किया जाएगा। शुक्रिया वकास तफसीलात के लिए। फैसलाबाद में अराजी रिकॉर्ड अथॉरिटी के हवाले से अहम अहकामात जारी किए गए। सर्विस सेंटर ऑफिशियल्स की कारकर्दगी की बुनियाद पर सालाना कॉन्ट्रैक्ट का फैसला किया जाएगा। प्रमोशन इजलास में भी कारकर्दगी और शिकायत का जायजा लिया जाएगा। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, बताइएगा। हाजिर कार्ड सेंटर के हवाले से अहम पेशरफ्त यह है कि अब यहाँ पर उनकी जो परफॉर्मेंस है उसको उनकी ACR में डालने के अहकाम जारी कर दिए गए। जो उनकी सालाना कारकर्दगी की बुनियाद पर रिपोर्ट बनेगी उसमें उनकी यहाँ पर जितनी भी शिकायत वो शामिल होंगी, जितनी भी शिकायत पर उनकी कार्रवाई हुई है, सेटिस्फेक्शन का जो लेवल होगा कस्टमर्स का उसकी बेस पर बनेगी। तो इस सिलसिले में अथॉरिटी की जानिब से अहकाम जारी किए गए तमाम इंचार्ज को कि वो सर्विस सेंटर ऑफिशियल को ADLR को खासकर बता दें कि यहाँ पर अब उनकी जितनी भी एवेल्यूएशन की जाएगी उनकी परफॉर्मेंस बेस की जाएगी और जिसकी बुरी परफॉर्मेंस होगी कस्टमर सर्विस के हवाले से उसकी ACR में लिखा जाएगा और जिसकी अच्छी सर्विस होगी उसके भी लिखा जाएगा और इसी पर ही आने वाले दिनों में उनके कॉन्ट्रैक्ट का और उनकी प्रमोशन का बेस होगा। और इस हवाले से ये सर्विस स्ट्रक्चर के हवाले से जो फार्मूला अपनाया गया, जो डिमांड की जा रही थी, अब उसको परफॉर्मेंस बेस बनाया गया ताकि जो शुक्रिया अब्दुर्रहमान तफसीलात के लिए। स्कूल्स के लिए अच्छी खबर, महकमा तालीम पंजाब ने निजी स्कूल्स के रजिस्ट्रेशन के लिए ई-लाइसेंस की मुद्दत 1 साल से बढ़ाकर 2 साल तक कर दी। तालीमी बोर्ड में मैट्रिक और इंटर की क्लासेस का दौरानिया 2 साल होने के पेश नज़र रजिस्ट्रेशन की मुद्दत को 2 साल तक बढ़ाया गया। तालीमी इदारों को हर साल रजिस्ट्रेशन के लिए फाइलें जमा नहीं करानी पड़ेंगी। आपको बता रहे हैं प्राइवेट स्कूल्स के लिए अच्छी खबर है।
محکمہ تعلیم پنجاب نے نجی اسکولز کی رجسٹریشن کے لیے ای لائسنس کی مدت 1 سال سے بڑھا کر 2 سال کر دی۔ تعلیمی بورڈز میں میٹرک اور انٹر کی کلاسز کا دورانیہ 2 سال ہونے کے پیش نظر رجسٹریشن کی مدت کو 2 سال تک بڑھایا گیا۔ اسی پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر، بتائیے گا۔ جی، پنجاب بھر کے جتنے بھی پرائیویٹ سکولز ہیں ان کے لیے اچھی خبر ہے کہ محکمہ تعلیم پنجاب کی طرف سے جو ای لائسنس جاری کیا جاتا ہے رجسٹریشن کی مد میں، اس کا دورانیہ 1 سال کے بجائے 2 سال کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے تمام پرائیویٹ سیکٹر جو ہیں ان کے لیے اب یہ انسٹرکشن جاری کی گئی ہے کہ آئندہ وہ جب رجسٹریشن کے لیے آن لائن اپلائی کریں گے تو اس میں جو دورانیہ ہے اس کی مدت 1 سال کے بجائے 2 سال لکھیں گے اور 1 سال کے بجائے 2 سال کی فیس چیک پوسٹ جمع کروائیں گے، جس کے بعد انہیں 2 سال کے لیے رجسٹریشن مل جائے گی یا اس میں ایکسٹینشن مل جائے گی، اور ان کو ہر سال جو ریپیٹ کرنا پڑتا تھا پروسیس فائل ورک وہ اب دوبارہ نہیں کرنا پڑے گا۔ جس طرح سے بورڈ کی طرف سے میٹرک اور انٹرمیڈیٹ 2 سال کے کورس ہیں، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پرائیویٹ سیکٹر کی سہولت کے لیے جو رجسٹریشن کا دورانیہ ہے اس کو 2 سال کر دیا گیا ہے، اور آن لائن آئندہ جو ای لائسنس جاری کیے جائیں گے پرائیویٹ سیکٹر کو اب وہ 1 سال کے بجائے اب 2 سال کے لیے جاری کیے جائیں گے۔ اور اس حوالے سے تمام سیوز ایجوکیشن کو اور تمام پرائیویٹ سیکٹر کو انسٹرکشن جو ہے وہ پاس آن کر دی گئی ہیں کہ وہ اگلی افیلیشن کے لیے اپلائی کرتے وقت 2 سال کے جو ٹرن اوور ہے اس کو مد نظر رکھیں۔ جی، ای لائسنس کی مدت 2 سال تک بڑھا دی گئی۔ شکریہ جہانگیر تفصیلات کے لیے۔ صنعت کاروں کے 6 ارب روپے سرکار کے پاس پھنس گئے۔ ریفنڈز کی رقم سابقہ ٹیکسٹائل پالیسی مارک اپ سپورٹ سروسز کے مد میں زیر التوا ریفنڈز جاری نہ ہونے سے ٹیکس گزاروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عمیر عظمت سے۔ جی عمیر، بتائیے گا۔ جی، صنعت کاروں کے ریفنڈز کی مد میں اربوں روپے سرکاری محکموں کے پاس پھنسے ہوئے ہیں۔ اس حوالے سے وزارت کامرس کے پاس ٹیکسٹائل پالیسی اور مارک اپ سپورٹ پروگرام کی مد میں 6 ارب روپے کے ریفنڈز بزنس کمیونٹی کے جو ہیں وہ گزشتہ کئی سالوں سے زیر التوا ہیں اور ان کے ریفنڈز آج تک کلیئر نہیں ہو سکے۔ رواں نیا مالی سال شروع ہوا اور اس کا 1 مہینہ ختم ہو چکا، مگر اس حوالے سے حکومت بھی تبدیل ہوئی اور لیکن کسی کی جانب سے اس کو ترجیح نہیں دی گئی۔ دوسری جانب بزنس کمیونٹی کا کہنا ہے کہ ایک طرف انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے موجودہ کاروباری حالات کی وجہ سے، دوسری طرف جو ریفنڈز کی رقوم ہے وہ بر وقت نہیں مل رہی۔ اس حوالے سے کامرس منسٹری کے پاس ان کے 6 ارب روپے کے جو کہ گزشتہ کئی سال سے ریفنڈز کی مد میں لٹکے ہوئے ہیں، اور اس حوالے سے منسٹری آف کامرس کو متعدد خطوط بھی لکھے گئے ہیں، میٹنگز بھی کی گئی ہیں، مگر آج تک وہ ریفنڈز کی رقوم جو ہے وہ ان کو نہیں مل سکی۔ اگر حکومت وہ ریفنڈز کی رقوم ادا کر دے تو اس کے ساتھ ان کے جو کاروبار ہے اس میں وہ سرمایہ استعمال کر کے کاروبار میں مزید بہتری لائی جا سکتی ہے۔ شکریہ عمیر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ یو این ڈی پی اور وزارت انسانی حقوق کے عہدیداران کا فیصل آباد چیمبر آف کامرس کا دورہ۔ وفد نے صدر عاطف منیر سے ملاقات کی۔ جی ایس پلس اسٹیٹ سمیت ورکرز اور ملازمین کے حقوق پر گفتگو کی گئی۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں شہراز بٹ سے۔ جی شہراز، بتائیے گا۔ منسٹری آف ہیومن رائٹس سے شہزاد صاحب اور ڈپٹی ڈائریکٹر ربیہ نے آج فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری میں وزٹ کیا ہے۔ اس دورے کے دوران انہوں نے عاطف منیر صدر فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری سے ملاقات کی۔ اس موقع پر سینئر وائس پریزیڈنٹ عمران محمود، وائس پریزیڈنٹ رانا فیاض بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ہیومن رائٹس، خاص طور پر جو انسانی حقوق ہے اس کے حوالے سے گفتگو کی گئی ہے۔ اسی حوالے پر گفتگو کرنے کے لیے میرے ساتھ ثناء اللہ نیازی صاحب بھی موجود ہیں جو کہ ایگزیکٹو ممبر بھی ہیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے۔ ان سے گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے۔ نیازی صاحب، بتائیے گا آج کی جو میٹنگ ہے ہیومن رائٹس کے حوالے سے گفتگو کی گئی ہے، انسانی حقوق، ہراسمنٹ کیسز کو کس طرح سے ٹیکل کیا جائے انڈسٹریز کے اندر، کیا کہیں گے آج کے دورے کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دورے تو ہمیشہ کامیابی ثابت ہوتے ہیں، لیکن اس کا اصل جو مقصد ہے اس کی روح کے مطابق اگر اس کا عمل ہوتا ہے تو پھر اس دورے کا مقصد ہوتا ہے۔ ہیومن رائٹس کے مطابق آپ کو پتہ ہے، آپ ماشاءاللہ پورا سروے کرتے ہیں، پورے علاقے کو دیکھتے ہیں، خصوصاً ہمارے جتنے جہاں پہ لیڈیز اور بچیاں کام کرتی ہیں وہاں پہ اس کے متعلق بہت شکایات ہیں، بڑے اداروں میں بھی چھوٹے اداروں میں بھی۔ ابھی آپ نے پچھلے دنوں یہ ایک واقعہ اور بھی سنا ہوگا تو بہت ہائی لائٹ ہوا ہے۔ تو اس سلسلے میں یہ گزارش کروں گا کہ اس کی بیک اپ ہونی چاہیے۔ میٹنگ خالی مقصد نہیں ہوتا ہے، فالو اپ ہونا چاہیے۔ اگر فالو اپ ہوگا تو ہم اس سے جان چھڑا سکیں گے۔ ٹھیک ہے، اجلاس تو بہت ہوتے ہیں، سیمینارز بھی ہوتے ہیں اس حوالے سے، لیکن خاص طور پہ اس کی روح یہ ہے کہ اس کو پریگمیٹیکلی، پریکٹیکلی جو ہے وہ انڈسٹری تک اپڈیٹ کرنے کے لیے۔
टोबा टेक्सिंग में डिप्टी कमिश्नर जाहिद सुहेल की ज़ेर सदारत एंटी डेंगू मुहिम के हवाले से सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में डेंगू बुखार के हवाले से एहतियाती तदाबीर भी बताई गई। इसी बारे में मजीद जानते हैं उसामा यासीन से। जी उसामा, बताइएगा। जी बिल्कुल, टोबा टैक्सी में डिप्टी कमिश्नर जाहिद सुहेल की ज़ेर सदारत एंटी डेंगू मुहिम के मुताबिक सेमिनार मुनक्कद किया गया, जिसमें डिप्टी कमिश्नर जाहिद सुहेल और बाकी टीम की जानिब से एंटी मुहिम के आगाही के एहतियाती तदाबीर भी बताई गई। मेरे साथ इस टाइम डिप्टी कमिश्नर जाहिद सुहेल भी मौजूद हैं, उनसे भी जान लेते हैं। जी बताइएगा, सारे इस हवाले से आप शहरियों को क्या पैगाम देना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आपका शुक्रिया। मैं आपके चैनल के ज़रिए अपने तमाम शहरियों को ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि डेंगू के हवाले से जितनी भी एहतियाती तदाबीर हैं उन पर अमल करें, और इसमें फ़ोकस सिर्फ ये है कि हमने साफ़ पानी को कहीं पे जमा नहीं होने देना। इस एफ़र्ट में मेरे तमाम महकमे और मैं ख़ुद भी लगा हूँ, और मैं चाहता हूँ कि मेरे तमाम शहरी भाई बहनें जो हैं वो भी इसमें शामिल हो जाएं। हमने एक कम्प्रिहेंसिव तहरीक चलाई है, जिसमें हमने प्राइवेट स्कूल्स के तमाम बच्चों को, पब्लिक स्कूल्स के तमाम बच्चों को, अपने हेल्थ डिपार्टमेंट के तमाम लोगों को जो इसमें इन्वॉल्व हैं उनको फोकस किया है, और तमाम हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट्स को भी कहा है कि हम अपने अपने दफातर को, अपने अपने घरों को साफ़ पानी के ज़ख़ीरों से इस्तिग़ना दे दें, ख़त्म कर दें, ताकि मच्छर की ब्रीडिंग साइट ख़त्म कर दें। दूसरे नंबर पे हमने अपने तमाम हॉस्पिटल्स को भी अलर्ट पर डाला हुआ है। हाई डिपेंडेंसी यूनिट DHQ हॉस्पिटल टोबा टेक्सिंग में बना हुआ है, डेंगू वार्ड भी है, तमाम THQs भी इसी तरह की फैसिलिटीज़ दिए हुए हैं, और हम अपने तमाम पेशेंट्स को खुदा न खासा अगर कोई आएगा तो केटर फार करने के लिए तैयार बैठे हैं। इस वक्त मेरे पास सिर्फ एक पेशेंट है, और मुझे पूरा यकीन है कि मेरे महकमे, मेरे लोग, मेरे शहरी अगर इसी तरह अपनी एफर्ट्स कंटिन्यू रखेंगे तो परहैप्स मुझे पूरा यकीन है कि टोबा टेक्सिंग के अंदर डेंगू की मूजी वबा इंशाल्लाह नहीं आएगी। हाँ जी बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि उनकी टीमें भी काम कर रही हैं इसके ऊपर, शहरी खुद भी इस चीज़। डेंगू आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। शुक्रिया उसामा तफसीलात के लिए।